अस्सलाम वालेकुम। आज हम वो पानी के मसले में, ड्रिल बोरिंग तो मिल नहीं कहता लेकिन पानी के मसले में पानी चाहिए, वो ड्रिल बोरिंग से मिलता है या आसमान से मिलता है। इस सिलसिले में हमारी ड्रिल यूनियन जो इलीगल एक यूनियन बनी हुई थी, उनसे हमने मुलाकात की। उन्होंने डीसी साहब के मुकर्रर करदा रेट्स को जो है मुस्तरद किया। उन्होंने कहा हम इस पर नहीं करते। तो फिर हमें सीनियर वकला ने, जूनियर वकला ने जो हमारे साथ जो है उन्होंने पूरे तावन का यकीन दिलाया और उन्होंने सोमवार वाले दिन हमारी नुमाइंदगी करने का फैसला किया। तो आज हम उस यूनियन के खिलाफ और डीसी साहब के फैसले के जो धज्जियाँ उड़ाई गई हैं, उसके लिए हम कंज्यूमर कोर्ट में जाके हमने शहरियों की तरफ से दरख्वास्त दी है, जिसकी नुमाइंदगी हमारे साथ ये मुसव्वर एडवोकेट हैं, उस्मान खान एडवोकेट हैं, वकार खान जहांगीरी थे, डिस्ट्रिक्ट बार के जो है जनरल सेक्रेटरी थे, सीनियर वकला सारे हमारे साथ थे। आज हमने इस यूनियन के खिलाफ जो आबिद भाई ने बता दी है, एक ब्लैंक फाइल कर दी है, केस फाइल कर दी है। इंशाअल्लाह ताला उसका फेवरेबल रिजल्ट मिलेगा इंशाअल्लाह ताला। परसों की उसमें 23 जो है 23 डेट हो चुकी है, उसमें नोटिस जारी हो चुके हैं। फिर आगे इंशाल्लाह कोर्ट में देखेंगे, कोर्ट ये देखेगा कि वो इलीगल जो इसको यूनियन है, अफगानी है या जिसने भी बनाई हुई है, कि क्या वो इसको लीगली फॉर्म कर सकते हैं या नहीं कर सकते। ये उसका लीगल इशू है, ये भी कोर्ट में डिस्कस होगा और इंशाल्लाह ताला मंसरा के लिए बहुत बेहतर फैसला आएगा। वी होप ऑल कि बहुत अच्छा होगा इंशाल्लाह। ये डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का जब इन्होंने ऑर्डर चैलेंज किया था, तो ये ड्यूटी थी डीसी की, डिप्टी कमिश्नर मानसरा की, कि वो अपने ऑर्डर को इम्प्लीमेंट करवाता। अगर वो वहाँ पे अफगानियों पे अपना ऑर्डर इम्प्लीमेंट नहीं करवा सकता, तो वो पाकिस्तान पे वो कैसे करवाएगा? इसका मतलब है शुड नॉट बी डिप्टी कमिश्नर ऑफ मानसरा। जब उसके पास पावर्स नहीं है, जब अगर पावर्स हैं तो वो एक्सरसाइज नहीं कर सकता, तो फिर ऐसे डिप्टी कमिश्नर का क्या फायदा कि डिप्टी कमिश्नर अपना काम नहीं कर सकता। थैंक यू। जैसा कि आपको पता है, गुज़िश्ता कई रोज़ से ये एक इशू चल रहा है मानसरा में ड्रिल बोर के बारे में, क्योंकि जिस तरह हाजी साहब ने, आबिद भाई ने, मुसव्वर साहब ने, आफ्ताब भाई और तमाम सब भाइयों ने एक मेहनत और कोशिश की थी, जिसके बाद डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया ने एक रेट तय किए थे जो कि मैं समझता हूँ अभी भी काफ़ी ज़्यादा हैं, क्योंकि यही लोग जो है ड्रिल 270-250 रुपये में बाकी डिस्ट्रिक्ट्स में कर रहे हैं और यहाँ भी पहले करते रहे हैं। लेकिन वो बाउंड है अपनी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के दिए गए रेट से। जैसे हाजी साहब ने कोर्ट में भी बात की कि जो भी यूनियन होती है या जो भी कोई बंदा है या कोई पार्टी है, जब डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन हायर अथॉरिटी है डिस्ट्रिक्ट की, वो जिस वक्त कोई आपको ऑर्डर देती है कि 300, तो वो ओबे करना उनका काम है। लेकिन हम लोग जब ये सारे भाई उनके पास गए कि चलें आप इसी रेट पे अगर कर लें, तो उन्होंने बिल्कुल उससे मना कर दिया और उन्होंने फेसबुक पे एक सोशल मीडिया पे उन्होंने एक वीडियो भी जारी की जिसमें उन्होंने इनको मुस्तरद किया। गवर्नमेंट का काम है कि बेसिक फंडामेंटल राइट्स प्रोवाइड करना है, लेकिन एक बंदा अपने तौर पर भी करवा रहा है, तो डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया का हक बनता है कि ये चीज़ हमें करने की ज़रूरत ना पड़ती। लेकिन चूँकि अब इंशाल्लाह कर लिए, इंशाल्लाह इसका बहुत पॉजिटिव रिजल्ट आएगा और पॉजिटिव रेट्स मिलेंगे। चूँकि मौसम में और पानी की जो किल्लत है ज़िला मानसरा के अंदर, स्पेशल शहर और गिरदनवा के इलाकों में, ये पानी जो है एक नापेद हो चुका है। अब दुनिया जो है पानी की बूंद के लिए तरस रही है। तो मोहल्ले में क्या होता है, 4 लोग 5 लोग मिलके एक बोर वाले को हायर करते हैं और वो पानी, हालांकि वो पानी कुछ दिनों के लिए होता है, ज़्यादा देर के लिए नहीं होता, लेकिन इन्होंने जो एक यूनियन बनाई हुई है अपने तौर पे, हालांकि चाहिए तो ये गवर्नमेंट का हक है कि पानी प्रोवाइड करना या सड़कों का जो मामला है गवर्नमेंट का काम है, लेकिन लोग अपनी सतह पे जो कुछ करते हैं तो वो उसको तो कम से कम एक तरीके से होना चाहिए। इन्होंने ऐसे रेट एक यूनियन बनाई हुई है जो बड़ी अपने आप को पावरफुल कहती है, और वो जो है वो अपनी मर्जी के अपने मन माने रेट निकाल कर लोगों को जो है ना इस तरह से लूट रही है। आज हम कंज्यूमर कोर्ट में आए हैं और इसी के लिए आए, और तमाम ट्रेड यूनियन को लगे, वकला है, सिविल सोसाइटी के लोग हैं, सबक बल्दियाती नुमाइंदे, तो हम सारे भाई आए, तो इस हमने कंज्यूमर कोर्ट में ये बात रखी है। हमें उम्मीद है इंशाल्लाह इंसाफ मिलेगा। बारिश का पहला कतरा फेंकने वाले 2 जो नौजवान हैं, एक नादर खान है, ये सहाफ़ी हैं, और दूसरा जमात इस्लामी यूथ के जो हैं प्रेसिडेंट वकास खान, जिन्होंने पहली एप्लीकेशन मूव की थी डिप्टी कमिश्नर को। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नासर भाई, ये जो ड्रिल इशू था ना, इसमें जो ज़िली हुकूमत ने जो इनको रेट दिए हैं, इस पर इन लोगों ने इनकार कर दिया। तो अब ये कि ये कोर्ट आए, तो हमने शुक्र किया है कि ये कोर्ट से जब इंशाल्लाह इनको सनद मिलेगी, जो अवामी मफाद के ख़िलाफ़ जो लोग चल रहे थे, इनको जब कोर्ट से लात पड़ेगी इंशाल्लाह, तो ये सीधी राह पर चले आएंगे। क्योंकि इससे कबल इन्होंने 2000, 1000, 1500 के फुट पे ये कर रहे थे। पर एक बात और जो ज़रूरी है यहाँ पर मैं करना चाहता हूँ, ये जो कहते हैं कि
ہمیں مجبور کیا گیا ہے بتا خوروں نے، جو ہم سے بتا لیتے تھے، بتے لینے کی وجہ سے ہم نے یونین بنائی ہے. تو میں تو یہ کہتا ہوں یہ بالکل اوپن ہمیں بتائیں کون لوگ تھے جو بتا ان سے لیتے تھے، اور بتا لینے کی وجہ سے 200 سے یہ 600 کی بہت جو انہوں نے کی ہے، اس کو بھی منظر عام پر آنا چاہیے انشاءاللہ. ڈسٹرکٹ مانسہرہ کے غریب باسیوں کے لیے انشاءاللہ آج ہم لوگوں نے انصاف کا دروازہ کھٹکھٹایا ہے. سب سے پہلے تو ہم نے ڈپٹی کمشنر کو درخواست جو دی تھی، الحمدللہ اس پر عمل درآمد تو ہو گیا ہے. انہوں نے ریٹ تو جاری کر دیے، لیکن وہ والے ریٹ جو ڈرل مافیا ہے وہ نہیں مان رہے. اٹ مینس کہ وہ اتنا زیادہ مافیا ہے. ان کا یہ موقف تھا کہ آج یہ جو ہم نے مشین خریدی ہوئی ہے اور ان کا ریٹ جو ہے وہ 1 کروڑ روپے ہے، اور ہم 200-250 میں نہیں کر رہے. لیکن ہمارا یہ سوال یہاں پہ یہ اٹھ رہا ہے کہ اگر یہ وہی ڈرل والے ہیں جو پہلے 200 روپے میں 180 اور 250 روپے میں بور کرتے تھے، اس ٹائم ان کو منافع ہو رہا تھا، اور آج انہوں نے یونین بنا دی ہے اور ان کا موقف یہ ہے کہ یہ ہماری یونین کا ریٹ ہے. اگر اس سے نیچے ہم کرتے ہیں، ہم آپ کو بیسیکلی اگر ایک بندہ مطلب سنگل پرسن کی بات کی جائے تو وہ کہتا ہے میں کر کے دیتا ہوں، لیکن اگر میں کرتا ہوں تو میرے اوپر تقریباً 3 سے 4 لاکھ روپے جرمانہ کیا جاتا ہے. اور ہماری ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے ایک مرتبہ پھر ریکویسٹ ہے کہ اس معاملے کو جلد از جلد جو ہے نا وہ پایہ تکمیل تک پہنچایا جائے. لیکن مین چیز یہ ہے کہ ہم ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو یہ بھی بتانا چاہتے ہیں کہ اس کا اسٹریٹجی جب تک پلان نہیں ہوگا اس ٹائم تک یہ پانی کا مسئلہ حل نہیں ہوگا. بالفرض آج میرے گھر میں اگر 200 فٹ کا بور کیا ہوا ہے اور یہ سعید بھائی آج اپنے گھر میں 600 فٹ کا بور کروا رہے ہیں، تو آفٹر 6 منتھ میں بھی اس چیز کا افیکٹو ہوں گا. اب جب تک ہم اس چیز کا بہتر حل نہیں نکالیں گے کہ پانی جو ہے وہ حکومت وقت کی ذمہ داری ہے کہ ہر مانسہرہ کے شہریوں کو پہنچانا، یہ ان کی ذمہ داری ہے. لیکن اور 23 تاریخ ہمیں ملی ہے اور انشاءاللہ امید ہے کہ یہاں سے ہم سرخلو ہوں گے اور مانسہرہ کے باشیوں کو انصاف دلائیں. جی آج ہم سب دوست اکٹھے ہوئے ہیں. پانی کا جو مسئلہ مانسہرہ شہر کا چل رہا ہے، اس میں کچھ بورنگ کے حوالے سے مسائل تھے، اور اس سے ہٹ کے جو مین مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ مانسہرہ شہر پانی کی بوند بوند کو ترس رہا ہے. تو اس میں ڈرل بور کے حوالے سے کافی سارے نوجوان دوستوں نے اپنے طور ڈی سی مانسہرہ کے پاس بھی اپلیکیشنز سبمٹ کروائی اور تمام ذمہ دار لوگوں تک اپنی درخواست پہنچائی. اس کے بعد یہ ہوا کہ انتظامیہ نے ایک ریٹ مقرر کر دیا، لیکن اس وقت جو یونین ہے وہ یہ ریٹ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے کہ انتظامیہ نے جو ریٹ دیا ہے یونین کسی صورت بھی ان ریٹس پہ کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو اسی حوالے سے آج مانسہرہ شہر کے مختلف ایریاز کے نوجوانوں نے، وکلاء برادری نے، تاجر تنظیموں نے مل کر کنزیومر پروٹیکشن کورٹ میں ایک اپلیکیشن بھی اس حوالے سے پٹ اپ کی ہے، اور دیکھتے ہیں آگے لیگلی اس پہ کیا ہوتا ہے. لیکن اس سے ہٹ کر جو انتہائی اہم اور ضروری چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت مانسہرہ شہر کربلا کا منظر پیش کر رہا ہے. گزشتہ 15-20 سال سے ہم اپنی میچور زندگی میں یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہر آنے والے نمائندے، ہر آنے والے انتظامی ذمہ دار یہ کہتے ہیں کہ انشاءاللہ فلاں پروجیکٹ کمپلیٹ ہو جائے تو پانی کا مسئلہ حل ہو جائے گا. لیکن یہ پانی کا مسئلہ جوں کا توں اپنی جگہ پر ہے. تو جو پروجیکٹس پائپ لائن میں جو 2 سال بعد یا 3 سال بعد حل ہوں گے، ہم اس وقت کی بات کر رہے ہیں کہ موجودہ حالات میں لوگوں کو پانی کی جو سہولیات درکار ہیں وہ کون فراہم کرے گا. پانی فراہم کرنا ریاست کی اولین ذمہ داری ہے اور اپنی ذمہ داری کو نبھانا انتہائی ضروری ہے. اگر ہم ایک ایشو پہ لگے رہیں گے، بورنگ کے مسئلے کو دیکھتے رہیں گے، تو ڈرل بور کے حوالے سے بھی میں ایک بات کرنا چاہوں گا کہ ڈرل بور بھی اس شہر کے لیے انتہائی نقصان دہ ہے، کیونکہ ہم ایک پہاڑی علاقے میں رہ رہے ہیں. یہاں اگر ہم 700, 600, 800 فٹ کے جب بور ہوں گے تو پانی کی سطح آٹومیٹک نیچے اترے گی، جس کا بہت بڑا نقصان ہے اس شہر کو. یہ چیز بھی انتظامیہ کو بالکل دیکھنی چاہیے، اس کے لیے کوئی پالیسی بنانی چاہیے. اگر یہ نہیں ہوگا تو 2 سال 3 سال بعد مانسہرہ شہر حقیقی معنی میں پانی کی بوند بوند کو ترسے گا. تو مانسہرہ شہر میں آئے روز جب پانی کے حوالے سے لوگ مختلف قسم کے احتجاج کر رہے ہیں، انتظامیہ کو درخواستیں دے رہے ہیں، سوشل میڈیا کے تھرو وہ اپنی آواز انتظامی ذمہ داران تک پہنچا رہے ہیں. اگر یہ آواز نہیں سنی جائے گی تو تھوڑا وقت گزرنے کے بعد بہت زیادہ مسائل کریٹ ہوں گے، اور جب زیادہ مسائل ہوں گے تو پھر بہت بڑی پریشانی بنے گی. آج مانسہرہ شہر کربلا کا منظر پیش کر رہا ہے اور اللہ تش کی صدائیں آ رہی ہیں. تو میری گزارش یہ ہے کہ ڈی سی صاحب کے حکم کے باوجود یہ مافیا اتنا مضبوط کیوں ہے؟ ان کی پشپنائی کون کر رہا ہے؟ ان لوگوں کو بے نقاب کیا جائے. یہی مافیا نہیں بلکہ مانسہرہ میں بہت سارے مافیاز عوام کو لوٹ کر کھا رہے ہیں. آج مانسہرہ کے غیور شہری جتنے بھی یہاں پہ ہمارے دوست موجود ہیں، یہ ڈرل بور مافیا کے حوالے سے یہاں پہ کنزیومر کورٹ میں آئے ہیں اور اپنی اپلیکیشن کی ہے.
यहाँ पे मानसरा शहर के अंदर काफ़ी दिनों से ये मसाइल चल रहे हैं और एक यूनियन है जिसकी ना कोई बुनियाद है, गैर कानूनी यूनियन है और ये हमारी डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया जिसके आगे बिल्कुल बेबस नज़र आ रही है। एक आर्डर उन्होंने कर दिए, एक रेट फिक्स कर दिए, हालांकि वो रेट अब भी ज़्यादा हैं, मगर उसके बावजूद भी वो रेट जब इनके पास आए हैं तो उन्होंने बरमला प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये कहा है कि हम इसको मानने के लिए तैयार नहीं हैं और हम किसी सूरत भी नहीं मानेंगे। अगर उनकी ये बदमाशी है, ये इस तरह से ये बदमाशी करने पे तुले हुए हैं, तो यहाँ पे एक रेहड़ी वाले पे तो इस इंतज़ामिया का कानून लागू होता है, मगर इन करोड़पति जो ये माफिया है जो करोड़ों रुपए दिन को एक दिन में ये करोड़ों रुपए कमाते हैं, तो इनके ऊपर ये कानून क्यों लागू नहीं कर सकते। इसमें सिर्फ मसला ये है कि यहाँ पे जितने भी कमीशन माफिया बैठा हुआ है हमारे इदारों के अंदर भी, इन्होंने इसको छूट दी हुई है और हम किसी सूरत भी ये हम इंतज़ामिया को बावर कराना चाहते हैं कि अगर इनके हाथों ब्लैकमेल होना है तो फिर मानसरा के शहरी अपना हक लेना जानते हैं और इंशाल्लाह हम अपने हक के लिए मज़ीद जो भी हो सकेगा इंशाल्लाह किसी हद तक भी जाना पड़ेगा तो इंशाल्लाह जाएंगे।